أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. खानदान और नंगी नामी और घरेलू मती दुखलासी बारेनु मासूमीन अलैहिमुस्सलाम फ़क़ोसी ची सुखारिश ची बेसत और ची कसल ची बियुसत वाला तरीक़ी मौजू को दोई नंगी नामी नजर से अहलो अयाल नजर से अता मीमो नजर से अमोस्त्रीमो नजर से शिंगन दुरुन नजर से मती दुखलाको ची सोची वारगो दोला अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़क़ोसी सहमत पैगंबर शिदीना रिवायत बेत क़ील या रसूल अल्लाह अय्यु सदक़ति अफ़ज़लु क़ाल अला ज़िर रहमी अल-काशिह दिविनु मतरसी गे कसमी यांगसी खरच चिबेना या सदक़ा खैरात चिक्युन्ना दवखला पैगंबर फ़क़ोल सुआल सो इनजु मया सदक़ा खैरात मिहन सुलमी ज़रवाना कसal बियो किरी खानदानी नो या किरी नंगी नामियों ने सु किरी का नाराज़ युन्ना किरे योलमी नाराज़ युत खन पुलमी दो चार जवाना इंसानी मतंग सिची सदक़े मिन मना एविस्तिंगीना युत पे युती कदूरत या बहुत हसद चियोन्ना या नाराज़गी युन्ना रे दो ख़त्म कर दो वक़्ला मज़र आगे ची या कोई सदक़ार को सता या कोई फलान को सता जरे दो मज़र तो खापशाल तो मज़र वना द्यू चीन जब वना द्यू मताला आइमाय ताहिरीनी मताला नसीहत बे जिसे यहाँ से राह खुदाई नु सदक़ा खैरात चिमिन में भी सवाब उसके तयोता या नए नामियों लेबिन में सवाब उसके तयो ये बारे नु इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़क़ोसी कसal बियो सूची किसी खुदाई फज़ल करम ला अगर को ब्रांस नारे जवना चुप पते सथाले देशखस पे का खुदा राजी गोल कि को पूरी अहलो अयाली का स्केत खर्चा बे युद्ध पे हिसाब कंजूसी माबेस मता ला वसाद युद्ध पे हिसाब शुफा बालविस ला दुख मचू दो चार जवना कसal बियो अल्लज़ी यतलबु मिन फ़ज़लिल्लाहि अज़्ज़ा वजल मा यकुफ़्फ़ु बिही इयालहु अअज़मु अजरन मिनल मुजाहिद फ़ी सबीलिल्लाहि अज़्ज़ा वजल अहलो अयाली का खर्च ब्यायत को कोनी भरी ज़हमत ब्यायत को राह खुदाई नु जहाद बेस पे को फले सवाब खुदा से चल जाए तभी कसal भी मैं लिर्रजुल अय्यूस अला इयालिही कैला यतमन्नू मौतहु अहलो अयाली का खर्च बेस ताई के हज के अहलो अयाल को निसी मता शिजर दुआ में ब्याला अगर मता से कंजूसी बेस नारे अस्के उम्मयत भी औलाद को नसीब वो मैं योज आतशी नारे ना इन पर ताकि मता सुकून लोगों की माला मालो दौलत थोप तो ज़र वयत भी देने में हुआ सो भी हिसाब को खर्च बैठ को इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रिवायत में ये रिवायत को तुलानी होता मंगा खुलासा ज़रबत की दो चिन पाजे वाला महंगा चिकोस खोसी दीनार गिस कुरेस पैगंबर शिदिला दीनार गिस कुरोस on seda खोसे आरज़ बस या रसूल अल्लाह गा दी दीनार को गा राह खुदाई नुमा से मिल जवाना कसal बियो काला अमो जिंदा यो तमेज अमो जिंदा यो सोम अमो लमी दे दीनार गिस को अमो लमी नोस दिन को यहाँ दीनार गिस करो मादियो खुदाई लमी नुमा खर्च बेजू जवाना आता यो तमेज यो जू आता लमी दे दीनार गिस को आता लमी नोस यो जो बदेन को यहाँ दीनार गिस करो तना गाउन दियो गा राह खुदाई नुमा से खर्च बेजू देन को बुबो यो तमेज यो जू दो लमी देवी खाना को यहाँ दीनार गिस करो दीनार गिस करो सने पैगंबर मादियो राह खुदाई नुमा से खर्च बेजू जवाना देन को से होना यो तमेज यो जू दो लमी आखिर कोला कसal भी राह खुदाई नबीन में पे आखिरी दो देवी खाना कसal भी ख्याला राह खुदाई नु खर्च भी पचसा सवाब को देने कसal भी चुप बेहतरीन सवाब को क्या अमल मिन फैत पे दे पहले भी सवाब को क्या रसकते हो दे वाला अतल मिन फैत पे पहले भी सवाब को युद्ध पर अफजली देवी खाना खोसी बुबो वाला मिन फैत सवाब को देवी वाला का कफोन वाला मिन फैत पे सवाब को देवी आखिरी चुप पचसा कम सवाब युद्ध पर राह खुदाई नबीन फोला دي पूरा شغل تقريبا صفحة كحديث بدي ما دي خلاصة يو إنسو دي بين عتالة دهوتي تو بي نتيجة زمان نتيجة خيش وأقرباء
छाते मधु अगर कभी नाराज हो से न चाह बिगो कुछ नाराजगी नाराज होने खर्चा वे दे बहस पियो से पा महंगा चीज़ किसी को सी पैगंबर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को से आरज़ बस फर्जंद रसूल मालंगी कका बोनो निशन दोख चुके जो तंग या माल कुड़ी में पमेट या भी सुकोनी वाजक पमेट युद्ध पे गामल कुतान से कब्जा तंग गुत अम्मा नस अगर नस कुतान चुख बया रन नारना माल कुतान चुख से चुख बया ने ما تشيبا جوزه وانا امامي كسابر بس تحقق بس هذوك دبي كنا دش أغز بقول لكوري بالله يانكو إمامي شديرتهم لكور شيء بالله أنا إمامي حقوسي خبر خيرية شتريس جينا كريه خيش وأقربا كوني شكل دون كوني خبر قام شيء طاعوني بماري وسه قام شيء ما تلف يوت بيد مال دولت قام دشين دون قام أما شيء تشاچا فلان بيستان دون قامي مال کو سنگالت ما وارث قام على خبزة زبالة إمامي كسالبيو كان يا سلا رحمي بس بيت في وجه سيجا كان خدا سي زندگي من بين كون لده قدر رحمي بس في وجه سيجا كون لخدا سي موت من لهذا سلا رحمي ليجنا شغول ده كنتو يوتوف كسالبيو شر الناس الوظيف على أهله شوف بس الجامين بسوين زبالة أهل عيالله كان جوسي بس ذاتهم ممن كان بو شوف بس بدترين شخصين ديوس يا إمام سعد كسالبيو أنا ديوني كخارج بعيد أو تشينسو زمان ديونسا خداي عبادات إنسو ده كان كسر جوا شوك بدولو سوسي خيشو أقربالا إمام محمد باقر عليه الصلاة والسلام كسر جوا أرزان الرسول مالا باق شيوتشو ما يابي باقوي آمدني بينا أقسم بس أنا بوشيك بواسي فقير فقرالا صدقة منت إبونيس بون ناس هاري أهل عيال شكل دوني كا خارج بيت زمان إمام فاقو كسابين كان سي بهترين لاشي بيننا إنسان نمطال شيء سنسا يوغي يابي كان مطال عمل غوي دوسرے یہاں تمام یری بینک بیلنس یود یا یری مال جائیداد یود ماتا مرض موت کی تھون والا دے والا یہاں امر ہے خدا نے من جبرین من چام دو دیوین فوکسو نے پوچیک چی متا اللہ وصیت بیان من آگے پیچھے من زربی مال بو گامل یا من من بمن سوده مرض موت کی تھون یعنی کو یا بیماری ہو سے ایک شی اور دو والا کو سے یوت بیمار دولت گاما راہ خدا من زبن لوگو میں تو وقت من با اقصى ستروك ما فيه وجه ماتي لين ده ختم سو ماتي لقط نبو وانا دبخ لا كسل بيو تماتالا بوخسومه نه پوچيك چي اتالا وصيت بيان منا يعني مثلا اگر يري 3 लाख اندارنا يا 1 लाख को राह खुदा इन من باقي 2 लाख को يالا من نين نمتسو ده كان كسل بيو امام زين العابدين عليه الصلاه والسلام اگر نيشي دلا جندينو بيدي دكتور امامي كسل और नी अहल आयाल ज़ंजोर फुकरोनी सीजर वाला की कौन सी शेख रोज़र मुतालिबा बक योला शबरुल चिकुरे गुआयत को नी शिदिला साम से सवाबियत वना गुलाम चिक आज़ाद बस पे सवा या कौन या मुतालिबा बस भी या कौन मिन पे या स्पक्चस चिकुरे गुआना देवी सवाब को गुलाम चिक आज़ाद बस पे सवा देवी खना कसल या तादियों ने नो इना कौन ज़ेल फोगामा में तो गाची चिल सने या नरवियो رزق فوقامه ما بس جازه وانا كسال بيوم كوني بوبون ويفيلا يا بوسترين فيلا سوسي قيامات ماسكو دو سمتالا حكم يو ميانا روي متان قناعات بسندي هذا تام سے کوئی نانا اسراف بيبيا اسراف ولا تام سے زي عام تازه بسنا اسراف هنا جو اسراف کو چیز زیر بین زي وانا خدا اسراف بكان لا خدا سي نفرت به اسراف کو چیز زي وانا خورمی دانه چیک پوسا اسرافه یا اندازه بس خورمی دانه چیک دوسرا متا سی تام سے متا اسراف سے خاص تا جده نظام دکرو تی دو گیا دو کتا دوسرا تی دوری نور باندې دبی کنه کسال به اخر کولا جبنا جمعی جعل کتان سی بلویس کولا چی من چی تازه چیز چی تا پھل فروٹ چیز تا کتی کسل مطابق تا بدلتا یا تھومت ماتی دے پاپڑ یدی شاید پاپڑ بلکہ دکاندار کو نفام آکھا ہونا رہنا بہتر ہے چاہے ہمارا دیونی صحت کو بہت مضر اور جو متان ذمہ داری رہا اگر دکاندار کو کیوں نہ رہنا دیون کون ذمہ داری دیونی بلکہ کو نہیں صحت
ایشان دو کوی جدیون گامی نو متن گاما ملوث ہوئی چاہے ونا دوسرے کو صحت کو خراب سو نارنا بہت مشکل جدے حاجو اومجو ده وقت کسال بیما جمعی جاغلا دو چاز جمعی جاغلا زیوانه تا اینکه بالبیس کن جمعه و منت حد با جمعی جاغتون منت حد با جمعی جاغ کولا چاد حد با زیوانه چاز زیوانه جمعی جاغلا عبادت گویا دیا فیاب گویا دیا شب جمعه دعای دهوی غلطی شکن دکان ایتو به جاقین لحاظا ده جاغلا بالبیس کن جمعه و منت حد با یا کو جمعه و می انتظاری ندوک با تو چاز زیوانه جمعی جاغلا مثلا میوه تو مثلا هسکه کنگامتی کا دم گاما جده بالبیس کن دعای کومیلا خون بالبیس لا یو عبادت اینده خون خدا آدم دعای کومیل پنه خوشی ترسالاس لیکن زنچش چی دوچش چی یا باله میఠائی رو ولی یاوی نو کلا ماتا وسده ریلو کلا ملافتن بسوقی من خون دیوی نو او منا کم سے کم خون کلا کتی ترتیب جی ده بھی کنا کسال جو خاندانی کا یہاں سے خرج بس به حساب کو یری عمر کو طول علی هذا نعم وين نينجو اولاد كلنا دو شيس برغوز اولاد كلنا دو سامبا بيعملوا